चौधरी गुलाम हुसैन साहब, आप ये जो मामला है बल्ले के निशान वाला, आप समझते हैं कि एक सेटल्ड रिजॉल्व इशू है या आने वाले दिनों के अंदर इलेक्शन कमीशन मजीद आगे जा सकता है? प्रोड्यूसर साहब से मैं रिक्वेस्ट करूंगा, अगर हमारे जो नुमाइंदे हैं इलेक्शन कमीशन को कवर करते हैं उनसे भी बात हमारी हो जाए कि अभी तक इलेक्शन कमीशन से जो खबरें आ रही हैं कि शायद कल एक मशावरती इजलास बुलाया गया है पेशावर हाईकोर्ट का जो फैसला है डिविजनल बेंच का, उसके ऊपर मशावरत होगी कि क्या उसके ऊपर अमल करना है या नहीं करना। जी चौधरी साहब। नहीं, पहले वो छोटा सा एक वजाहत आप नोट कर लें। जी प्लीज सर। कि पहले एक सिंगल जज ने दे दिया था फैसला पीटीआई का कि यानी वो जो इसका इलेक्शन कमीशन ने उनके खिलाफ किया था एक्शन, उसको स्टॉप कर दिया था। फिर वो जागे और उनको जगाया गया इलेक्शन कमीशन को कि जी बड़ा जुल्म हो गया है, वो पार्टी को इन्होंने दे दिया बल्ला, आइन और कानून इसकी इजाजत नहीं देता। और पेशावर हाई कोर्ट जो है वो देखे क्या कर रही है। साबिक वज़ीर आज़म भी फील्ड में आ गए, बाकी भी जो बंदा था जिधर जिधर बैठा था वो अपने आइन की वजाहत कर रहा था। तो फिर वो एक जज दूसरे बैठ गए, वो भी सिंगल थे। फिर उनसे वो पहला ऑर्डर सस्पेंड करा के इलेक्शन कमीशन का, वो जो सस्पेंड किया था ना उन्होंने इलेक्शन कमीशन के खिलाफ अपना फेलो जज का, उसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट गई थी पीटीआई, और वो चाहते थे कि जल्दी उसको यानी सुन के तो उनको रिलीफ दिया जाए। तो वो नहीं सुना गया, वो आज लगा था, जबकि पेशावर वाली पहले ही 9 की लगी हुई थी और कल भी और आज भी सारा दिन सुनते रहो। तो एक तो इसकी ये वजाहत। दूसरा, चूंकि ये इस तरह का माहौल बना हुआ है कि ये इस पार्टी का पीछा किया जा रहा है, इसको हर हालत में इसको खराब करना है, गंदा करना है। तो आज बल्ला नहीं दिया, कल कोई और दे देंगे, कल ऑर्डर कर देंगे कि चूंकि ये सारे मिसक्रिएंट्स हैं, जितने भी पीटीआई वाले हैं, ये सारे के सारे महाचोर डाकू जराइम पेशा, 300 कत्ल किए हुए हैं, इनकी क़यादत समेत इन सबको, इनके तमाम के कागज रिजेक्ट, और पीटीआई इलेक्शन नहीं लड़ सकती। और बल्ला जो है ना वैसे ही कोई मुनासिब नहीं है सिंबल, सारे को उसको खत्म। तो ये कोई और ऐसी हरकत कर देंगे क्योंकि खैर हथे नहीं है। दे डू नॉट वांट फ्री फेयर इम्पार्शियल इलेक्शन हेल्ड वेयर ऑल पीपल कैन पार्टिसिपेट फ्रीली। तो ये बहुत बड़ा जुल्म हो रहा है, इससे बहुत भयानक नतायज होंगे। इनको चाहिए कि आप बस करें, अल्लाह खैर काफी हो गई है। अल्लाह खैर करेगा। नाज़रीन, मेरे ख्याल में कमर दिलशाद साहब ने बड़ी अच्छी बात की है कि मेरे ख्याल में इलेक्शन कमीशन को अब आगे बढ़ना चाहिए। अब जो कुछ होना था हो गया है कि डिवीजनल बेंच का फैसला आ गया है। अब देखते हैं कि इलेक्शन कमीशन जो है क्या इसको चैलेंज करेगा। जाहिद मुशवानी साहब हमारे नुमाइंदे इलेक्शन कमीशन जो कवर करते हैं मौजूद है, उनसे जानते हैं। जाहिद मुशवानी, डिवीजनल बेंच पेशावर हाई कोर्ट का फैसला आ गया है, आपकी नजर से भी गुजरा होगा, और हुक्म बहुत वाज़ेह है, उसके अंदर कोई इबहाम नहीं है कि उनका सर्टिफिकेट जो है उसको वेबसाइट पे डालें और बल्ले का निशान वापस करें और बहसियत पीटीआई एक रजिस्टर्ड एंटिटी के तौर पर, पॉलिटिकल पार्टी के तौर पर इस इलेक्शन प्रोसेस के अंदर उसका नाम शामिल करें। क्या खबरें हैं इलेक्शन कमीशन से? अभी थोड़ी देर पता चल रहा था मुर्तजा सलंगी साहब भी गए हैं, फेडरल जो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर है निगरान, वो भी वहां पे थे। आई डोंट नो वो किस सिलसिले में गए, खबर है आपके पास? ये तो बिल्कुल इस हवाले से इलेक्शन कमीशन पहले भी ये कहें कि ज़हनी तौर पे तैयार था, और पेशावर हाई कोर्ट के हवाले से जो चीजें उनको दरपेश थी, और फैसला तो आता है तो उसके बाद ही मालूमात होती हैं, कुछ कहना पहना नहीं। लेकिन ज़हनी तौर पे इलेक्शन कमीशन इसके लिए तैयार था कि एन मुमकिन है कि ऐसा फैसला सामने आ सके, और फैसला वही हुआ। अब इलेक्शन कमीशन आज भी इस पर उनके आपस में राब्ते थे, और मशावरत का बाकायदा जो दौर है वो कल से शुरू होगा, और चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने एक अहम इजलास कल इस हवाले से तलब किया है। और जो मेंबरान हैं, स्पेशल सेक्रेटरीज है 2, अगरचे सेक्रेटरी जो एक्चुअल उमर हमीद साहब थे वो इजलास में नहीं होंगे, या वो मुस्ताफी हो चुके हैं या बीमार हैं, नहीं आ रहा है वो। बाकी जो स्पेशल सेक्रेटरीज 2 हैं उन की मौजूदगी भी होगी, और एक जो स्पेशल सेक्रेटरी जो आसिफ हसनैन हैं उनको सेक्रेटरी का करेंगे सर, क्या ये बताएं मुझे। अच्छा मुशवानी साहब, ये तो हमें समझ आ गया। अब सवाल ये है कि टाइम बड़ा कम है, 12 जनवरी को ये जो है उम्मीदवार जो है कागजात नामजदगी वापस ले सकेंगे। अब ये प्रोसेस है, 13 जनवरी को उम्मीदवारों को इंतखाबी निशानात आपने लॉट करने हैं। अगर इलेक्शन कमीशन ने जाना है सुप्रीम कोर्ट तो उनके पास मेरे ख्याल में कल का ही दिन होगा। आपको पता है गुज़िश्ता जब ये वाकया हुआ था वो रात को चले गए थे,
تو اگر یہ بہت اہم نقطہ ہے، الیکشن کمیشن یہ سمجھتا ہے کہ بڑی زیادتی ہو رہی ہے، جس طرح چودھری غلام حسین صاحب فرما رہے ہیں کہ یہ بلے کا نشان دے کے ملک کے اندر ایک بڑا ظلم کیا جا رہا ہے ایک پولیٹیکل پارٹی کو، تو اس زیادتی کے خلاف تو پھر امیڈیٹلی ان کو جانا پڑے گا آج رات یا کل، کیونکہ ٹائم بہت کم ہے، کیونکہ انتخابات بھی تو غیر آئینی پر آئے ہیں نا بظاہر الیکشن کمیشن کے بقول۔ جی الیکشن کمیشن کے پاس سوائے اس کے کوئی راستہ نہیں ہے کہ وہ سپریم کورٹ سے رابطہ کرے، اور اس پر کل جو لاونگ کے لوگ ہیں ان سے کہا گیا ہے کہ وہ بتائیں کہ اس پر الیکشن کمیشن کی کیا قانونی پوزیشن ہے، اور اگر وہ سپریم کورٹ پہ نہیں جاتے تو الٹیمیٹلی جیسے آپ نے کہا کہ واضح احکامات جو پشاور ہائی کورٹ کے ہیں تو وہ ان پر عمل درآمد ان کو کرنا پڑے گا، ادروائز پھر جو بالکل صحیح۔ اچھا سولنگی صاحب کس سلسلے میں گئے تھے؟ مرتضیٰ سولنگی صاحب خبر چل رہی تھی ابھی پہنچے ہیں وہاں پہ الیکشن کمیشن، کوئی انسائٹ سٹوری آپ کے پاس؟ وہاں پہ آئے تھے اور انہوں نے ممبر سندھ الیکشن کمیشن کے جو نثار دورانی ہیں ان سے ملاقات کی، ملاقات کے بعد ان سے بات چیت ہوئی، انہوں نے کہا کہ وہ اکثر اس حوالے سے آتے رہتے ہیں اور بہت سی چیزیں ہوتی ہیں جو ڈسکس کرنے بہت بھی ہوتی ہیں۔ شکریہ زاہد مشوانی صاحب۔ اچھا حسن سوال کرنا چاہ رہا ہے۔ جی حسن۔ زاہد مشوانی صاحب آپ ساتھ ہیں ہمارے؟ جی موجود ہیں۔ اچھا زاہد صاحب یہ بتائیے گا، مشوانی صاحب یہ بتائیے گا کہ کیا یہ آج تک کبھی آپ نے کوئی ایسا فیصلہ سنا ہے کہ کبھی ہائی کورٹ کنٹیمپٹ پروسیڈنگ سٹارٹ کی انیشیٹ کی اگینسٹ الیکشن کمیشن؟ نہیں، اس طرح تو نہیں ہو سکا کبھی، لیکن ایک بات حسن ایوب بھائی یہ ہے کہ میں نے آج تک نہیں دیکھا کہ الیکشن کمیشن کا کوئی فیصلہ جو انہوں نے کیا ہو وہ برقرار رہا ہو۔ ماضی میں جتنے بھی الیکشن کمیشن نے فیصلے کیے ہیں تمام ہائی کورٹس نے اڑائے ہیں اور ان پر ان کو عمل درآمد کرنا پڑتا ہے، لیکن چونکہ ان کے پاس ایک اسپیکٹ موجود ہے کہ انہوں نے سپریم کورٹ میں رجوع کر سکتے ہیں، تو اس لیے یہ جو آج کا فیصلہ ہے ممکن ہے اور صرف ایک ہی راستہ ہے الیکشن کمیشن کے پاس کہ وہ سپریم کورٹ سے رجوع کریں، اور ان کو رجوع کرنا پڑے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر بلے کا انتخابی نشان جو ہے وہ اس میں انتخابی نشانات کی فہرست میں شامل کیا جاتا ہے تو الیکشن کمیشن کا جتنا بھی اس اب تک کا جو ایک کی پریکٹس ہے یہ پھر ان کا جو ہے گا وہ باقی نہیں رہے گا اس کا، کیونکہ الیکشن کمیشن اب تک جتنے بھی جو ان کی تگ و دو اور کوشش رہی ہے اس میں یہی تھا کہ پی ٹی آئی کو بلے کا انتخابی نشان نہ مل سکے اور نہ دیا جائے، کیونکہ ایک بن گیا ہے جس طرح میں وہ ایک تاثر بنا۔ زاہد مشوانی صاحب بہت شکریہ وقت دینے کے لیے۔ ناظرین اگلی سٹوری کی طرف۔ جی چوہدری صاحب آپ مجھے اس کا جواب دیں کہ یہ پی ٹی آئی والے اگر ان کو نہیں ملا بلا یا یہ کوئی اور ہو گیا اسی ہم پہلا کوئی لفظ، تو یہ الیکشن کیوں ملتوی کرانا چاہتی ہے پی ٹی آئی؟ یہ وہاں اس سے الیکشن سے بھاگنا کیوں چاہتے ہیں پی ٹی آئی والے؟ پی ٹی آئی والے کو بھاگنا چاہتے ہیں؟ نہیں وہی تو میں پوچھنا چاہ رہا ہوں آپ سے، مطلب مسئلہ کیا ہے؟ یہ تو جو سب سوال کر رہے ہیں مجھے تو یہ پتہ ہی نہیں کہ بھاگنا چاہ رہے ہیں۔ نہیں وہ پی ایم ایل این کہتے I'm ہیں، taking his word۔ تو روز وہ کہہ رہے ہیں ہمیں بزرگ ہیں، میں بات مانتا ہوں، باقی بھاگنا چاہ رہے ہیں۔ اگر چوہدری صاحب کہہ رہے ہیں تو میں بالکل ہم آواز ہو رہا ہوں ان کے ساتھ کہ باقی پی ٹی آئی بھاگنا چاہ رہی ہے۔ پاکستان مسلم نون یہ کہتے ہیں۔ جی چوہدری صاحب پاکستان مسلم لیگ نون یہ ہمیشہ کہتی ہے کہ پی ٹی آئی بھاگ رہے ہیں۔ نہیں اب الیکشن کمیشن جائے گا سپریم کورٹ کے پاس جیسے پہلے کیا کہ جی وہ کیونکہ وہ چاہتے تھے کہ ریٹرننگ آفیسر جو ہے عدلیہ سے ہوں نہ کہ انتظامیہ سے، اور انتظامیہ کا حشر آپ نے دیکھ لیا ہے، وہ پارٹی بن کے انہوں نے اپنی میزوں کے اوپر سے پولیس جو ہے نا کینڈیڈیٹس کے کاغذ چھین کے لے گئی، کینڈیڈیٹس کو اٹھا کے لے گئے سارے ملک میں وہ ایک لیول پلینگ فیلڈ کیس آلریڈی چلا ہے۔ ناظرین یہ جو چودھری غلام حسین صاحب بات کر رہے ہیں نا، یہ بات اس کے اندر یقینی طور پر جان ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے کہ میرے سامنے ایک لمبی لسٹ ہے کہ یہ جو تمام جو لوگوں نے کاغذات نامزدگی جمع کروائے اور ان کا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے ہے، وہ ریٹرننگ افسران جو تھے انتظامیہ سے جن کا تعلق ہے، جو کہ ایم پی او کے آرڈرز بھی ایشو کر رہے ہیں اور ایک ہی جماعت کے خلاف کر رہے ہیں، تو وہ جو ہے ظاہر ہے جب ٹریبیونلز کے سامنے یہ سارے کا سارا معاملہ جاتا ہے تو ایسے عجیب و غریب قسم کے اعتراضات لگے ہوئے ہیں کہ وہ ججز سر پکڑ لیتے ہیں کہ یہ ریٹرننگ افسران کی کیا الیکشن کمیشن نے تیاری نہیں، پراپر ٹریننگ نہیں کروائی۔ آپ کو نام بتاتے ہیں، شام قریشی صاحب این اے 214 تھرپارکر سے، علی امین گنڈا پور صاحب این اے جو ہے 44 ڈیرہ اسماعیل خان سے، شہر یار افریدی این اے 35 کوہاٹ سے، اعظم سواتی این اے 15 مانسیرا سے، اثر کیسر این اے 19 سوابی سے، عامر ڈوگر این اے 149 ملتان سے، یاسمین راشد صاحبہ آج ہی ان کے ایکسیپٹ ہوئے، ٹریبونل نے ایکسیپٹ کر لیے این اے 130 سے۔ ان کا مقابلہ اگر میں غلط نہیں ہوں تو یہ ہمارے طاہیات قائد سے ہونے جا رہا ہے۔ زلفی بخاری این اے 50 اٹک سے،
फरदोस शमीम नकवी साहब NA 236 कराची से इनके एक्सेप्ट हुए। अली मादल शेख साहब हैं NA 238 कराची से, इनके भी एक्सेप्ट हो गए। राजा बशारत NA 55 रावलपिंडी। आजम खान न्याजी NA 90 मियांवाली। मियां मोहम्मद अजहर साहब NA 129 लाहौर से इनके एक्सेप्ट हो गया। लतीफ खोसा साहब जो पीपल्स पार्टी से जिन्होंने ज्वाइन किया हाल ही के अंदर PTI 1 to 7 पहले रिजेक्ट हो गए, फिर बाद में एक्सेप्ट हो गए। बाबर अवान साहब NA जो है 47 इस्लामाबाद से। शुएब शाहीन साहब NA 48 इस्लामाबाद से। शेर अफजल मरवत साहब NA 32 पेशावर से। नईम हैदर पंजोथा साहब NA 82 सरगोदा से। रेहाना डार साहिबा हैं हमारे सियालकोट से है NA 71। तो ये तमाम जो लोग हैं इनके प्रोजेक्ट हो गए, फिर एक्सेप्ट हो गए ना।